अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़लस्तीन, हमास, गज़ा पट्टी और इसराइल के ताल्लुक़ से दो अहम ख़बर इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं। पहली ख़बर यह है कि शहीद यहया अस्सिनवार की शहादत के बाद हमास का निज़ाम आगे कैसे चलेगा, हमास ने अपना सरबराह और चेयरमैन किन को मुंतखब किया है और तफसीलात क्या है। उसके अलावा दूसरी अहम ख़बर यह है कि पिछले एक साल में बल्कि 13 महीना में जब इसराइल को गज़ा पट्टी में अपने हदफ में कामयाबी नहीं मिल सकी है, होस्टेज को रिलीज़ करने में इसराइल नाकाम साबित हुआ। इसी तरह हमास के फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को ख़त्म करने का इसराइल ने दावा किया, लेकिन उसमें भी अभी तक इसराइल को कामयाबी नहीं मिल सकी। तो अब इसराइल ने गज़ा पट्टी के आम फ़लस्तीनियों को सताने के लिए, उन पर जुल्म सितम करने के लिए एक नया प्लान तैयार किया है जिसको मास्टर प्लान कहा जा रहा है। और ये जो प्लान इसराइल का बेहद ख़तरनाक है और देखना ये होगा कि हमास इसराइल के इस प्लान को किस तरह नाकाम बनाती है, किस तरह हमास इसका मुकाबला करती है। इसके अलावा भी कुछ अहम चीज़ें हैं, कुछ अहम इंफॉर्मेशन है जो आपको इस वीडियो में हम देने की कोशिश करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखिए और हमारी कोशिश है कि हमास के ताल्लुक़ से जो अहम तरीन ख़बर है, फ़लस्तीन की जो ताज़ा तरीन अपडेट है, उर्दू में, हिंदी में आप तक पहुँचाने की कोशिश करें। और हम आप तक वही ख़बरें पहुँचाते हैं, वही इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करते हैं जो इन्फॉर्मेशन अल-क़साम ब्रिगेड की तरफ से, हमास की तरफ से आती है, जो मोतबर मीडिया हाउसेज़ में जो ख़बर शाया की जाती है। इसके अलावा हमारी तरफ से कोई और इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर नहीं की जाती है। बहुत सारे लोग कमेंट्स में आकर लिखते हैं कि आपकी ख़बर पर यकीन करना मुश्किल हो रहा है। दरअसल इस तरह के जुमले लिखने वाले वो लोग हैं जिनको लगता है कि सिर्फ इजराइल के पास ताकत है, सिर्फ इजराइल की आर्मी फ़लस्तीनियों को मार सकती है और हमास के पास लड़ने की सलाहियत नहीं है, हिजबुल्लाह के पास मुकाबला करने की ताकत नहीं है। ये लोग सिर्फ शहीद हो रहे हैं, ये लोग मुकाबला नहीं कर रहे हैं। इस वक्त दुनिया का, मीडिया का जो एक बड़ा तबका है वो ये नैरेटिव देना चाहता है कि इजराइल बहुत पावरफुल है, इजराइल बहुत ताकतवर है और उसके मुकाबले में हमास, हिजबुल्लाह, यमन के हौसी या इराक़ के मलेशिया, ईरान या इस तरह के जो दूसरे फोर्सेस हैं, जो दूसरे रेजिस्टेंस ग्रुप हैं, इनके पास लड़ने की ताकत नहीं है, इनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, इनके पास सलाहियत नहीं है। और यही वजह है कि इस तरह की खबरें जब डायरेक्ट यहाँ से आती है और आपसे शेयर की जाती है तो आपको यकीन नहीं होता। और यही खबर जब CNN के ज़रिए आती है, BBC के ज़रिए आती है, तब आप इस खबर पर यकीन करते हैं। जैसे पिछले दिनों हिजबुल्लाह ने ड्रोन से नेतन्याहू के घर पर हमला किया और नेतन्याहू उस हमले से बुखला गया। अब लोगों ने कहा कि खबर झूठी है, ऐसा नहीं हो सकता है, ड्रोन को आयरन डोम ने नाकाम बना दिया था। लेकिन जब खुद इजराइल की मीडिया ने इस खबर को कंफर्म किया, BBC, CNN जैसे दूसरे मीडिया हाउसेज में यह खबर सामने आती है, तो फिर लोगों को लगता है कि खबर हकीकत पर मबनी है। या इसी तरह गज़ा पट्टी के जबालिया में पिछले दिनों मैंने कहा कि अल-क़साम ब्रिगेड के लड़ाकों ने 5 इजरायली आर्मी को हलाक कर दिया है और उसमें कई इजराइल के सीनियर ऑफिसर थे और एक बहुत बड़ा कर्नल था, ब्रिगेड का कमांडर था। तो कई लोगों ने इसी तरह का कमेंट किया, लेकिन अब पूरी दुनिया की मीडिया में खबर चल रही है कि उनका एक अहम कर्नल मारा गया है जो पूरी ब्रिगेड का लीडर था, जो पूरे को लीड कर रहा था, जिसका नाम एहसान दक्सा बताया जा रहा है। तो जो मेन स्ट्रीम मीडिया है बहुत देर से खबरों को एक्सेप्ट करती है, ज़्यादातर खबरों को छुपाया जाता है, एक नैरेटिव दिया जाता है, इसलिए आप इस तरह की बातें मत कीजिए। हमारा यही मकसद है कि जो हकीकत पर मबनी न्यूज़ है, जिसको मेन स्ट्रीम मीडिया या जिसको वेस्टर्न मीडिया छुपाने की कोशिश करती है, वन साइडेड खबर दिखाई जाती है, वैसा हम ना करें, बल्कि जो हकीकत पर मबनी है, जो कुछ हो रहा है वो आपसे शेयर करें। और इस तरह की ज़्यादातर न्यूज़ में, ज़्यादातर वीडियोज़ से हमें इनकम नहीं आता है। हमारी ज़्यादातर खबरों पर लिमिटेशन आ जाता है, येलो आ जाता है, उससे हमें कोई इनकम नहीं होता। और न ही हम फ़लस्तीन में जारी जंग से या हमास की कोशिशों से या जो कुछ जेनोसाइड हो रहा है, कत्ल आम हो रहा है, उसके ज़रिए अपना ज़र्रा बराबर ग्रोथ चाहते हैं या इनकम चाहते हैं या रेवेन्यू चाहते हैं। रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, पैसा कमाने के लिए दसियों और हज़ार ऑप्शन हैं। व्यूज़ हासिल करने के लिए, TRP के लिए बहुत सारे तरीक़े हैं। बल्कि इस तरह की ख़बरें कवर करने के लिए हमारा लगातार नुकसान होता है। हमारी ज़्यादातर वीडियोज़ पे लिमिटेशन आ जाता है, कई सारी वीडियोज़ को डिलीट कर दिया जाता है। इसके अलावा और भी कई तरह की कार्रवाई की जाती है। फेसबुक ने कई तरह के रिस्ट्रिक्शन लगा दिए, इंस्टाग्राम ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिए हैं, लेकिन हम अपना हाथ जलाकर, कुर्बानियाँ देकर आपसे इस तरह की खबरों को शेयर करते हैं। और इसी वजह से हर वीडियो के आखिर में हम आपसे अपील भी करते हैं कि मिल्लत टाइम्स को जारी रखने के लिए, मिल्लत टाइम्स को सपोर्ट करने के लिए आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट कीजिए, हमारी मदद कीजिए ताकि मिल्लत टाइम्स आगे बढ़ सके। अगर आप हमें फाइनेंशियली डायरेक्ट मदद नहीं कर रहे हैं, हमारे अकाउंट में आप पैसे ट्रांसफ़र नहीं
کر پا رہے ہیں تو ڈسکرپشن میں ریزر پے کا لنک ہے یا جوائن کا بٹن موجود ہے یوٹیوب کی طرف سے، آپ اس پر کلک کر کے ہمارے ممبر بھی بن سکتے ہیں۔ بہرحال آپ آئیے سیدھے ہم خبر کی طرف آتے ہیں، اور پہلی خبر یہ ہے کہ حماس نے شہید یحییٰ السنوار کے بعد اپنی پالیسی کچھ تبدیل کی ہے اور ڈائریکٹ اپنا سربراہ کسی کو نہیں بنایا ہے، بلکہ 5 لوگوں کی ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس کو وار کیبنٹ کا نام دیا گیا ہے، کہہ لیجیے ایگزیکٹو کونسل ہے، اور یہ کونسل فیصلہ کرے گی حماس کے تمام اختیارات کے بارے میں، تمام چیزوں کے بارے میں۔ اور اس 5 رکنی کونسل میں سے حماس کی الگ الگ اکائی کے جو ذمہ دار تھے، جیسے کوئی غزہ پٹی کا ذمہ دار ہے، کوئی ویسٹ بینک کے علاقے کا ذمہ دار ہے، کوئی فورن افیئرز کا ذمہ دار ہے، تو ان تمام لوگوں کو اس 5 رکنی کمیٹی میں شامل کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 5 میں سے 4 کے نام کو حماس نے تو ظاہر کیا ہے، 4 کے نام کا باضابطہ حماس نے اعلان کیا ہے، لیکن 5ویں شخص کے نام کا حماس نے اعلان نہیں کیا ہے، جو حماس کے دفتر کا سربراہ ہے یا جس کو حماس دفتر کا سیکریٹری جنرل کہا جا رہا ہے۔ یہ 5 نام کون ہیں جن کو شامل کیا گیا؟ اس میں سے پہلا نام ہے خلیل حیا کا، جو غزہ پٹی کے سربراہ ہیں۔ اس کے بعد اس میں دوسرا نام ہے مغربی کنارے یعنی ویسٹ بینک کے سربراہ اور ذمہ دار ظاہر جبارین کا۔ اس کے علاوہ اس میں تیسرا نام ہے خالد مشعل کا، جو حماس کے پولیٹیکل افیئرز کے ذمہ دار ہیں۔ اس کے بعد اس میں چوتھا نام ہے حماس کی مجلس شورا کے سربراہ محمد درویش کا، اور 5واں شخص جو حماس کی اس 5 رکنی کمیٹی کا ممبر ہے وہ ہے حماس کے سیاسی دفتر کا سیکریٹری جنرل۔ لیکن سیکریٹری جنرل کون ہے، یہ شخص کون ہے، حماس نے اس نام کو ظاہر نہیں کیا ہے، حماس نے اس نام کو صیغہ راز میں رکھا ہے، بقیہ 4 ناموں کو حماس نے ظاہر کیا ہے۔ حماس کا کہنا ہے کہ 5 رکنی کمیٹی ابھی نہیں تشکیل دی گئی ہے، بلکہ آج سے 2 مہینہ پہلے جب ایران کی راجدھانی تہران میں حماس کے اس وقت کے سربراہ شیخ اسماعیل ہنیہ کو شہید کر دیا گیا تھا، اس کے بعد ہی حماس نے یہ 5 رکنی کمیٹی تشکیل دی تھی، اور ان 5 رکنی کمیٹی میں ان 5 لوگوں کو شامل کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ان کے بعد نیا سربراہ یحییٰ السنوار کو بنایا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ یحییٰ السنوار سے رابطہ کر کے کمیٹی کام کرے گی۔ یحییٰ السنوار کی شہادت کے بعد اب حماس نے ڈائریکٹ اور براہ راست اپنا کوئی لیڈر منتخب نہیں کیا ہے، بلکہ ان 5 کو لیڈر منتخب کیا گیا ہے، اور ان 5 میں جو سب سے زیادہ اہم ہے، جس کو ایک طرح سے آپ حماس کا نیا چیئرمین یا نیا سربراہ کہہ سکتے ہیں، وہ وہی شخص ہے جو حماس کے سیاسی دفتر کا سیکریٹری جنرل ہے، اور اسی وجہ سے حماس نے اس نام کو چھپا دیا ہے، اس نام کو ظاہر نہیں کیا ہے۔ پہلے بھی حماس کی پالیسی یہی تھی کہ حماس کے پولیٹیکل بیورو کا جو سربراہ اور حماس کا جو اصل چیف اور چیئرمین ہوتا تھا، اس کے نام کو ظاہر نہیں کیا جاتا تھا۔ بعد میں حماس نے اس نام کا باضابطہ اعلان شروع کیا، اس نام کو ظاہر کرنا شروع کیا۔ حماس کی طرف سے جو پریس ریلیز آئی ہے عربی زبان میں، اور اس کا جو اردو ترجمہ ہماری ٹیم نے کیا ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کر سنانا چاہ رہا ہوں کہ اس پریس ریلیز میں کیا ہے۔ فلسطین مزاحمتی تنظیم حماس نے 17 اکتوبر کو شہید ہونے والے یحییٰ السنوار کی جگہ نئے سربراہ کی تقرری نہ کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے تنظیم کی قیادت 5 رکنی کمیٹی کے سپرد کر دی ہے۔ مقاومتی تنظیم یعنی ریزسٹنس گروپ کی 5 رکنی کمیٹی میں 3 علاقائی سربراہوں اور 2 دیگر ذمہ داروں کو شامل کیا گیا ہے۔ غزہ کی پٹی کے ذمہ دار خلیل الحیا، ویسٹ بینک کے ذمہ دار ظاہر جبارین، تنظیم کے فورن افیئرز کے ذمہ دار خالد مشعل، اور مجلس شورا کے ذمہ دار محمد درویش، اور 5ویں رکن جو تنظیم کے پولیٹیکل دفتر کے سیکریٹری جنرل ہیں، تاہم ان کا نام صیغہ راز میں رکھا گیا ہے، ان کے نام کو ظاہر نہیں کیا گیا ہے۔ اس کمیٹی کو وار کیبنٹ کی حیثیت حاصل رہے گی۔ حماس کی قیادت اب مارچ میں ہونے والے تنظیمی انتخابات تک یہ 5 رکنی کمیٹی کرے گی۔ خیال رہے کہ 5 رکنی کمیٹی جولائی میں تہران میں اسماعیل ہنیہ کی شہادت کے بعد تشکیل دی گئی تھی، جو یحییٰ السنوار کے ساتھ رابطہ ہونے کی صورت میں احکامات جاری کرتی تھی۔ تو حماس کا اپنی پریس ریلیز میں یہی کہنا ہے کہ 5 رکنی کمیٹی فیصلہ کرے گی، اور اگلے سال مارچ میں حماس کا انٹرنل الیکشن ہوگا، وہ الیکشن یہی 5 رکنی کمیٹی کرائے گی، اور اس چناؤ میں فیصلہ ہوگا کہ حماس کا اگلا سربراہ اور ذمہ دار کون ہوگا۔ فی الحال یہ وار کیبنٹ ہے جو 5 لوگوں پر مشتمل ہے، اور یہ وار کیبنٹ فیصلہ کرے گی۔ اس کے بعد دوسری اہم ترین خبر یہ ہے کہ اسرائیل نے غزہ پٹی کے جبالیہ کو ایک طرح سے فوجی زون
زون بنانے کا فیصلہ کیا ہے، جو ایسا علاقہ ہوگا، ایسا پلان ہے اسرائیل کا جہاں شہریوں کو، فلسطینیوں کی رہنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پچھلے 15 دنوں سے جبالیہ کو اسرائیل نے اپنی آرمی سے چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے، وہاں مدد پہنچنے نہیں دیا جا رہا ہے، اور اب اسرائیل کا یہ کہنا ہے کہ وہاں امریکہ کی ایک پرائیویٹ کمپنی کو ہائر کیا جائے گا، جو پرائیویٹ کمپنی لاجسٹک اور سیکورٹی کی بنیاد پر وہاں کے تمام لوگوں کی بائیو میٹرک اسکریننگ کرے گی اور اس کے ذریعے وہاں فلسطینی کو مدد دی جائے گی۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ ایک گیٹڈ کمیونٹی قائم کی جائے گی، اور یہ گیٹڈ کمیونٹی امریکہ کی پرائیویٹ کمپنی قائم کرے گی، جو پرائیویٹ کمپنی لاجسٹک اور سیکورٹی کو دیکھتی ہے۔ ہر ایک کی بائیو میٹرک اسکریننگ کی جائے گی کہ فلسطینی ہے یا نہیں ہے، جنگجو تو نہیں ہے، حماس سے اس کا کوئی تعلق تو نہیں ہے، القسام بریگیڈ سے کوئی تعلق تو نہیں ہے، اور اس کے بعد وہاں کسی کو مدد دی جائے گی۔ جبالیہ کیمپ کو چاروں طرف سے گھیر رکھا اسرائیل نے، یہ نارتھ غزہ کا بہت اہم علاقہ مانا جاتا ہے۔ دوسری طرف پچھلے 15 دنوں میں القسام بریگیڈ کے لڑاکے بھی اسی علاقے میں پوری قوت کے ساتھ اسرائیلی سینا کا مقابلہ کر رہے ہیں، وہ جواب دے رہے ہیں سنگل آ کر کے یا پورے گروپ میں آ کر کے، اور اسرائیل حیران ہے کہ جبالیہ کیمپ کو ہم نے چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے، یہاں کی سرنگوں کو تباہ کر دیا ہے، یہاں کوئی ایڈ آنے نہیں دیا جا رہا ہے، یہاں جو لوگ ہیں ان کو یہاں سے نکلنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، ان کو یہاں کسی طرح کا راشن نہیں دیا جا رہا ہے، ان کو بھوکے رکھا جا رہا ہے، باہر سے کوئی آ نہیں رہا ہے، اس کے باوجود کیوں ہم پر حملہ ہو رہا ہے۔ پچھلی ایک ویڈیو میں نے یہ بھی بتایا کہ جبالیہ کے ایک علاقے میں ہی اسرائیل کی ایک پوری آرمی کو القسام بریگیڈ نے نشانہ بنایا۔ دراصل حماس کے لڑاکوں کو اندازہ تھا کہ اسرائیل کی گاڑی کہاں سے گزرے گی، اس کے بلڈوزر کہاں سے گزریں گے، جہاں سے اسرائیل کی گاڑی کو گزرنا تھا، اور اسرائیل کی وہ گاڑی اسرائیلی آرمی سے بھری ہوئی تھی، اس کے پیچھے بلڈوزر اور ٹینکس تھے، تو اسی راستے پر گھات لگایا القسام بریگیڈ کے لڑاکوں نے، اور جیسے وہاں سے اسرائیل کی آرمی کی وہ گاڑی گزرتی ہے، فوراً وہاں بم دھماکہ ہوتا ہے اور پوری اسرائیلی گاڑی اس میں جل کر خاکستر ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ٹینکوں پر ان لوگوں نے حملہ کیا، یاسین میزائل سے حملہ کیا، یاسین 105 سے حملہ کیا، شواز بم سے حملہ کیا، اور اس طرح پوری گاڑی کو تباہ اور برباد کرنے کے بعد اس کے پیچھے جو مرکاوا ٹینک تھا، جو بلڈوزر D9 تھا، ان سب کو ان لوگوں نے تباہ و برباد کیا۔ اس کے علاوہ دوسرے علاقوں پر بھی ان لوگوں نے حملہ کیا۔ القدس بریگیڈ نے بھی جبالیہ کیمپ کے دوسرے علاقے میں اسرائیل کی پوری فوجی یونٹ کو نشانہ بنایا ہے، دوسرے بریگیڈ نے بھی ان لوگوں کو ٹارگٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اسرائیلی آرمی کے مرنے کی خبر کا دعویٰ کیا ہے القدس بریگیڈ نے۔ اس کے علاوہ القدس بریگیڈ کا یہ کہنا ہے، یا جو دعویٰ کیا جا رہا ہے، کہ ان لوگوں نے الجزیرہ سے بھی بات چیت کی، ان کے ایک فیلڈ کمانڈر نے، اور اس میں یہ کہا کہ ان لوگوں نے کل اسرائیل کی ایک پوری گاڑی پر حملہ کیا تھا گھات لگا کر کے، اور وہ حملہ کامیاب رہا۔ اس گاڑی میں جتنے آرمی کے لوگ تھے وہ سب ہلاک ہو گئے، لیکن ابھی تک اسرائیل کی میڈیا میں اس خبر کی اپڈیٹ سامنے نہیں آئی ہے۔ اسرائیل نے اس حوالے سے کچھ دعویٰ نہیں کیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ کئی ٹینکوں کو تباہ کیا۔ اس کے علاوہ اس کے علاوہ پچھلے دنوں میں 2-3 اور اسرائیلی آرمی کے مرنے کی خبر آئی ہے، اور ایک دن پہلے کی خبر وہ ہے جس میں ان کا کرنل مارا گیا تھا۔ اس کے علاوہ 5 مزید فوجی آفیسر مارے گئے تھے، کئی سارے زخمی ہوئے تھے۔ تو اسرائیل جب بڑا نام ہوتا ہے جس کے بارے میں اسرائیل کو لگتا ہے کہ اس نام کو چھپایا نہیں جا سکتا، تب اسرائیل اس خبر کو کنفرم کرتا ہے۔ اگر اسرائیل کو لگتا ہے کہ اس خبر سے فوجیوں کے حوصلے کمزور پڑیں گے، فوجی لڑائی نہیں کر پائیں گے، تو اسرائیل اس خبر کو یا اس طرح کے اپڈیٹ کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لگاتار اسرائیل کی طرف سے حقیقت پر مبنی انفارمیشن نہیں دی جاتی ہے۔ مڈل ایسٹ آئی نے اس پوری خبر کو کور کیا ہے، جس میں بتایا کہ جبالیہ کیمپ کو کس طرح اسرائیل نے احاطہ کر رکھا ہے۔ اس کا جو اردو ترجمہ مڈل ایسٹ آئی کی اس رپورٹ کا میں نے کیا، اس میں بتایا گیا کہ اسرائیل ایک منصوبے پر غور کر رہا ہے جس کے تحت نجی امریکی لاجسٹک اور سیکورٹی کمپنیوں کو غزہ میں ایک گیٹڈ کمیونٹی قائم کرنے کے لیے تعینات کیا جائے گا، جہاں فلسطینیوں کو امداد حاصل کرنے کے لیے بائیو میٹرک اسکریننگ سے گزرنا ہوگا۔ ڈراپ سائٹس نیوز نے پیر کے روز اسرائیلی میڈیا کے حوالے سے رپورٹ کیا کہ اسرائیل کی وار کیبنٹ نے اتوار کے روز ان تجاویز پر غور و خوض کیا، بات چیت کی، اور آئندہ 2 ماہ کے اندر ایک پائلٹ پروگرام کی منظوری دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسرائیل کی نیوز ویب سائٹ ہے وائنیٹ، اس میں بھی خبر شائع کی گئی ہے کہ گلوبل ڈیلیوری کمپنی جو اسرائیلی امریکی بزنس مین
मरदखाई कहाना की मिल्कियत है। इजरायली हुकूमत के साथ इस प्रोग्राम को चलाने के लिए बातचीत कर रही है, नेगोशिएशन कर रही है। इजराइल तवील अरसे से, लंबे दिनों से नॉर्थ गज़ा में नाम नेहाद इंसानी हमदर्दी के बबल्स का तस्वुर पेश कर रहा है, जिसके तहत वो इमदाद को उस इलाके में उस वक्त तक दाखिल होने की इजाज़त देगा जब तक वहाँ उसे जंगजों की मौजूदगी न लगे। नॉर्थ गज़ा के बड़े हिस्से, खासतौर पर जिबालिया रेफ्यूजी कैंप, पिछले 17 दिनों से मुकम्मल तौर पर मुहासरे में है, मुकम्मल तौर पर इजरायली आर्मी के घेरे में है, जहाँ इजरायली फ़ौज किसी भी किस्म की खुराक या पानी या तिब्बी मदद को दाखिल होने की इजाज़त नहीं दे रही है। पिछले वीडियो में भी इसी जबालिया कैंप के हवाले से मैंने तफसील से बताया था कि किस तरह इजराइल का पूरा जनरल प्लान है उस इलाक़ा के हवाले से कि पूरा इलाक़ा महफूज फ़ौजी जोन होगा। यहाँ सिविलियंस को, फ़लस्तीनियों को रहने की इजाज़त नहीं होगी। फ़लस्तीनियों को वो इलाक़ा ज़बरदस्ती खाली करने पर मजबूर किया जा रहा है और उसके लिए उनको किसी भी तरह का फूड नहीं दिया जा रहा है, उनको भूखे रखा जा रहा है, खुराक उन तक नहीं पहुंचने दी जा रही है। और इस कसम पुरसी की हालत में भी यहाँ अल-कुद्स ब्रिगेड ने, अल-क़स्साम ब्रिगेड ने, दूसरे लड़ाकों ने इजराइल की नाक में दम कर रखा है। इसके अलावा पिछले दिनों और इस वीडियो के शुरू में ही मैंने इसका तज़किरा किया कि अल-क़स्साम ब्रिगेड ने हिज़्बुल्लाह के ड्रोन हमले की सिताइश की है। एक बाज़ाब्ता बयान जारी किया है अल-क़स्साम ब्रिगेड ने और उस बयान को जारी करके हिज़्बुल्लाह की तारीफ़ की और कहा कि हिज़्बुल्लाह ने नेतन्याहू के घर पर हमला करके बता दिया है कि दुश्मन के आला लोगों को हम निशाना बना सकते हैं, उन पर हमला कर सकते हैं और वो हमारी पहुंच से दूर नहीं है। और ये स्टेटमेंट सीधे सीधे अल-क़स्साम ब्रिगेड के स्पोक पर्सन अबू उबैदा ने जारी किया है। अबू उबैदा के नाम से आजकल बहुत कम स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं, उनके ग्रुप के ज़रिए स्टेटमेंट आता है या नाम नहीं होता कि किसका ये स्टेटमेंट है, लेकिन हिज़्बुल्लाह के हमले की तायीद में जो स्टेटमेंट आया है अल-क़स्साम ब्रिगेड का, तो वो अबू उबैदा के नाम से, और उसमें अबू उबैदा कहते हैं हम उस मखसूस ऑपरेशन को मुबारकबाद पेश करते हैं जिसके ज़रिए हिज़्बुल्लाह ने जंगी मुजरिम बिन्यामिन नेतन्याहू की रिहाइशगाह को, उसके घर को निशाना बनाया, जो मुजरिमाना काबिज़ रहनुमाओं को ये पैगाम देता है कि अगर वो इंटरनेशनल जस्टिस के चेहरे से एक आंख बचाकर भागने में कामयाब हो जाएं तो भी उससे बच नहीं सकते हैं। आज़ाद और मज़ाहमती कौम का इंतकाम, यानी कह लीजिए इंडिपेंडेंट और रेजिस्टेंस कम्युनिटी का इंतकाम और एक मुज़ाहमती लीडर्स की शहादत उसको कमज़ोर नहीं करेगी, बल्कि उससे दुश्मन को नुकसान पहुंचाने के अज़्म में और हौसले में इजाफ़ा होगा। तो इस तरह की अपडेट सामने आई है हमास की तरफ से, अल-क़स्साम ब्रिगेड की तरफ से। इस वीडियो में इतना ही। आप मिल्लत टाइम्स को देखते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारी कोशिश है कि जो भी अहम तरीन अपडेट और डेवलपमेंट्स है वो हम आप तक पहुंचाते रहें। दूसरी तरफ गज़ा पट्टी में इजराइल का एयर स्ट्राइक जारी है और पिछली वीडियो में मैंने बताया था अल जज़ीरा के हवाले से कि 1 लाख से ज़्यादा पिछले 13 महीने में गज़ा पट्टी में इजराइल के हमलों में ज़ख्मी हो चुके हैं। उसके अलावा 43,000 की शहादत हो चुकी है, 10,000 से ज़्यादा गायब हैं जिनके बारे में दावा किया जा रहा है कि मिसिंग हैं। यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट सामने आई जिसमें कहा जा रहा है कि पूरे गज़ा पट्टी में हर तरफ लाशों की बदबू है, वहाँ जाना मुश्किल है और इसके लिए सीधे सीधे ज़िम्मेदार इजराइल है। इजराइल पर अब दबाव भी बनाया जा रहा है कि यह सिनवार की शहादत के बाद सीज़ फायर होना चाहिए, जंगबंदी होनी चाहिए, लेकिन मुकम्मल तौर पर फ़िलहाल बातचीत नहीं हो रही है। पिछले दिनों में जंगबंदी के लिए, सीज़ फायर के लिए जो कोशिशें की जा रही थी वो कोशिशें हालिया दिनों में नहीं दिख रही है। इसी वीडियो में एक और अपडेट जान लीजिए जो अपडेट अभी सामने आई है, और वो अपडेट ये है कि यमन से हौसियों ने एक मरतबा फिर मिज़ाइल से हमला किया है और ये हाइपरसोनिक मिज़ाइल है जिसका इस्तेमाल यमन के हौसियों ने किया है और तिल अबीब में, या कह लीजिए इजराइल के हैफा शहर को टारगेट किया है और ये टारगेट कामयाब माना गया है यमन के हौसियों का। पिछले दिनों यमन के हौसियों के एक मिज़ाइल के बारे में मैंने आपको बताया था जिसका नाम यमन के हौसियों ने मिज़ाइल पैलेस्टाइन 2 रखा है। यह हाइपरसोनिक मिसाइल है यमन के हौसियों का और 2000 किलोमीटर का फासला तय करके इस हाइपरसोनिक मिसाइल ने हैफा शहर को टारगेट बनाया है और यमन के हौसियों का दावा है कि हमारा कामयाब हमला रहा। तूफ़ान अल-अक़सा ऑपरेशन की हिमायत में हमने हमला किया है। जब तक गज़ा पट्टी पर इसराइल का हमला बंद नहीं होगा, एयर स्ट्राइक का खात्मा नहीं होगा, हम गज़ा पट्टी, फ़लस्तीनी मोमेंट और बैतुल मक़दिस की आज़ादी के लिए हमला करते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी। मिल्लत टाइम्स को जारी रखने और मजबूत बनाने के लिए हमारी आर्थिक सहायता कीजिए। ये एक आज़ाद मीडिया हाउस और कमज़ोरों की आवाज़ है। आप हमें देखें, सुने, पढ़ें और हर महीने ज़्यादा नहीं, सिर्फ 100 रुपए से मदद करें। डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं।